नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कौन बन रहा है नया कोतवाली शहर, यानी एडिशनल आईजी कराची की अहम तरीन मनसब किसे मिलने जा रही है। इस अहम तरीन मनसब के हुसूल के लिए 3 अफसरान जो है वो मैदान में कूद पड़े हैं, अपने अपने घोड़े उन्हें दौड़ा दिए। इनमें एक ऐसा पुलिस अफसर भी शामिल है जो कि अभी तक एडिशनल आईजी नहीं बन सके हैं, लेकिन उन्हें यकीन है कि न सिर्फ वो सिलेक्शन बोर्ड में जो है ग्रेड 21 हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे, बल्कि उन्हें जो है खुद एडिशनल आईजी कराची भी बना दिया जाएगा। ये खुशनसीब पुलिस अफसर कौन है और उनके साथ दूसरे 2 जो अफसरान इस मनसब के उसूल के लिए बागदौड़ करें वो कौन है, इस पर आगे चलकर अपने प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि सिंध पुलिस के आईजी और बलूचिस्तान के आईजी के माबैन जो है किन ऐसे कैंडिडेट को कामयाब करवाने पर इत्तेफाक हुआ है जिनके केसेस जो है वो सिलेक्शन प्रमोशन बोर्ड में पुटअप किए गए हैं, जिन्हें ग्रेड 19 से 20 और 20 से 21 में तरक्की दिलवाने के लिए दोनों आईजीज के माबैन जो है वो एक इत्तेफाक हो चुका है। वो कौन से अफसरान हैं उस पर भी आगे चलकर प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम बात करेंगे कि एक उड़ती उड़ाती खबर के मुताबिक जो है सिंध कंट्रोल जो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के जो साबिका डीजी थे मंजूर कादर काका जो कि गिरफ्तार कर लिए गए हैं, क्या उनकी गिरफ्तारी उन्हें क्लीन चिट दिलवाने के गरज से की गई और क्या इस इतला में हकीकत है कि उन्हें निगरां वजीर आला बनवाए जाने के लिए जो है वो बागदौड़ की जा रही है। इस पर भी प्रोग्राम में आगे चलकर हम बात करेंगे और प्रोग्राम के आगे जो है हम कराची के उस एसएचओ पर भी बात करेंगे जो सिंध पुलिस के नए सरबराह के आने की खुशी में बंगड़े डाल रहे हैं। उनके बंगड़े डालने, खुशियां मनाने की असल वजह क्या है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिर में हम कस्टम पर भी बात करेंगे। कस्टम के ईमानदार तरीन उसूल परस जुर्रतमंद अफसरों के लिए खुशखबरी के आज से हम उनके बारे में भी जो है ताज़ा तरीन इतलाआत अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। आज अहम तरीन खबरें जो है वो कस्टम से मुताल्लिक भी है। हम बाज़ाब्ता अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं कि एडिशनल आईजी कराची यानी कोतवाले शहर कौन बनने जा रहा है। जावेद आलम ओडो के दिन खत्म हो गए। चल उड़ जा रे पंछी कि अब ये दे से हुआ बेगाना। यकीनन अब उन्हें भी जो है खुद गुलाम नबी मेमन की तरह से इसी गाने को गुनगुनाने की ज़रूरत है। सवाल ये कि अब नया एडिशनल आईजी कराची कौन बनने जा रहा है। 3 उम्मीदवार जो है वो इस वक्त मैदान में कूद पड़े हैं। तीनों के नाम जो है वो हर तरफ जो है वो चल रहे हैं और कहा यह जा रहा है कि इन तीनों में से कोई एक जो है कोतवाली शहर बनने में कामयाब हो जाएगा। इत्तेफाक से तीनों का ताल्लुक जो है वो सिंध पुलिस से है। पहला नाम चला था खुद खादिम रिंद का, एडिशनल आईजी स्पेशल ब्रांच है, लेकिन उस वक्त उनका नाम जो है वो खुद जावेद आलम ओडो के आईजी सिंध बनने की सूरत में चल रहा था कि वो खुद जावेद आलम ओडो की टीम में शामिल है। यही वजह है कि जावेद आलम ओडो भी उन्हें अपने साथ अपने टीम का मेंबर रखने के ख्वाहिशमंद है, यानी वो उन्हें एडिशनल आईजी कराची बनवाना चाहते हैं अगर वो खुद आईजी सिंध बनने में कामयाब हो जाते हैं तो। लेकिन उसके बाद जो है फिर जब दूसरी खबरें आना शुरू हुई कि कौन बनने जा रहा है एडिशनल आईजी सिंध, तो सबसे मजबूत तरीन उम्मीदवार के हैसियत से जो है बलूचिस्तान के आईजी अब्दुल खालिक शेख उभरे और अब तक जो है वो उन्हीं का नाम जो है सिंध पुलिस के आईजी के लिए जो है वो लिया जा रहा है। तकरीबन तमाम फॉर्मों में जो है वो उन्हीं के नाम पर डिस्कस हो रहा है, बल्कि कहा यह जाता है कि उनके नाम पर जो है वो इत्तिफाक कर लिया गया है वफाक में भी, सूबे में भी और ख़ुद पॉलिसी मेकर्स में भी जो है उन्हीं के नाम पर इत्तिफाक है कि वो सिंध पुलिस के नए आईजी होंगे।
اب ان کی ٹیم کے حوالے سے جو ہے نام لیا جاتا رہا ہے خود منیر شیخ سینئر کا، جو کہ اس وقت ایڈیشنل آئی جی انویسٹیگیشن کرائم برانچ کے طور پر جو ہے اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں، اور ان کا بھی بہت اچھا خاصا تجربہ ہے سندھ پولیس میں اپنے فرائض سر انجام دینے کے حوالے سے، اور ان کی شہرت جو ہے وہ اصول پرستی اور ایمانداری کے حوالے سے جانی اور پہچانی جاتی ہے، یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ لیکن اب جو ایک نیا نام جو ہے اس کوتوال شہر بننے کے امیدواروں میں یا اس میں جو شامل کر لیا گیا ہے وہ ہے شرجیل کریم کھرل کا، جو کہ ساؤتھ کے ڈی آئی جی کیسز سے اپنے فرائض سر انجام دے چکے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کے بہت ہی قریبی اور گہرے مراسم بتائی جاتے ہیں۔ اب حالانکہ باقی جو دو تھے خادم رن اور منیر احمد شیخ سینئر، یہ دونوں کے دونوں جو ہے گریڈ 21 میں آلریڈی ہیں، اور گریڈ 21 کا افسر ہی کوالیفائی کرتا ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی بننے کے لیے۔ اب شرجیل کریم کھرل جو ہے یہ گریڈ 20 کے ہے، اور اب یہ جو بورڈ شروع ہو چکا ہے کیونکہ 3 اگست کو جو ہے پولیس کے کیسز کو دیکھے گا، اسی بورڈ میں جو ہے خود ان کا اپنا کیس بھی جو ہے پٹ اپ کیا جا چکا ہے، اور اسی میں غالباً امکان ہے کہ انہیں گریڈ 21 میں جو ہے پرموٹ کر دیا جائے گا۔ لیکن آپ لوگ ناظرین اندازہ لگائیں کہ وہ کتنے زیادہ پر اعتماد ہیں، یعنی کتنے زیادہ انہیں کانفیڈنس ہے کہ وہ اس سلیکشن بورڈ میں ہر حال میں جو ہے گریڈ 21 میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کوئی بھی یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ میں اس امتحان میں کامیاب ہو جاؤں گا یا اس بورڈ میں کامیاب ہو جاؤں گا، چاہے اس کا نمبر سیریل میں فرسٹ سیکنڈ تھرڈ ہی کیوں نہ ہو، لیکن یہاں تو نمبر سب سے آخر میں آ رہا ہے۔ اس کے باوجود اتنا زیادہ ان کو کانفیڈنس ہے کہ میں ہر حال میں نہ صرف گریڈ 21 میں پرموٹ ہو جاؤں گا، بلکہ میں یہ اہم ترین جو منصب ہے ایڈیشنل آئی جی کراچی کی، اس کو بھی حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاؤں گا۔ اس کی کیا وجہ ہے، اس کے بارے میں مجھے بتانے سے بہتر یہ کہ آپ لوگ خود بہتر جانتے ہیں کہ اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے۔ بہرحال یہ 3 نام تھے، اب دیکھنا یہ کہ ان تینوں میں سے کون خوش نصیب جو ہے کراچی کا جو ہے ایڈیشنل آئی جی یعنی کوتوال شہر بننے میں کامیاب ہوتا ہے۔ یہ تو ابھی جو نگراں سیٹ اپ بنے گا یا اس سے پہلے یا آئی جی سندھ کا جو نوٹیفیکیشن ہوگا اس کے بعد ہی یہ فیصلہ ہوگا اور یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے گا کہ ایڈیشنل آئی جی کراچی کون بننے جا رہا ہے۔ اب چلتے ہیں پروگرام کو، جو ہمارا اگلا حصہ ہے سلیکشن بورڈ جو ہے، یہ پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں۔ آج 2 اگست ہو چکی ہے اور 3 اگست کو جو ہے یہ بورڈ کا جو اجلاس ہے پولیس سے متعلق، پولیس کے کیسز کو بورڈ جو ہے وہ دیکھے گا، اور اسی روز جو ہے گریڈ 90 سے 20 اور 20 سے 21 والوں کا فیصلہ کر دیا جائے گا۔ اب جو ہمارے نمائندہ خصوصی ہمراز رائی نے رپورٹ بھجوائی ہے کہ آئی جی سندھ غلام نبی میمن اور آئی جی بلوچستان عبدالخالق شیخ کے مابین کہتے ہیں کہ ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، ان آپس میں کچھ گفتگو ہوئی، کچھ مشاورت ہوئی، اور کچھ کیسز پر جو ہے جن پولیس افسروں کے کیسز ہیں جو کینڈیڈیٹ ہیں اس سلیکشن بورڈ میں، ان پر جو ہے وہ اتفاق ہوا ہے کہ کس کی انہوں نے فیور کرنی ہے اور کس کی انہوں نے مخالفت کرنی ہے۔ اب میں نام نہیں لوں گا، لیکن جو آپ اسکرین پر پہلے میں ان کے جو ہے لسٹ چلا چکا ہوں۔ اب جو 90 سے 20 ہے نا، اس میں جن پر اتفاق ہو چکا ہے وہ نمبر سیریل نمبر جو ہے 38 39 اور 43، یہ 19 کے ہیں۔ اب یہ نمبر آپ دیکھیں 38 39 43، یعنی کہ سیریل نمبر 1 سے یہ نمبر آ رہے ہیں، جبکہ سیٹیں جو ہیں وہ صرف 25 ہے۔ اگر اس میرٹ پر آپ کرو گے، اگر اس میں کوئی ریفر نہیں ہوتا، اگر نہ کیا جائے کسی کو، تو پھر یہ تینوں جو ہے یہ پرموٹ کسی بھی صورت میں نہیں ہو سکتے، یہ 19 سے 20 میں نہیں جا سکتے۔ لہذا ان تینوں جو یہ موزور ہیں، با اثر ہیں، سیاسی اپروچ والے ہیں، یا ان دونوں جو ممبرز ہیں آئی جی، ان کے چاہنے والے ہیں، ان کے لاڈلے ہیں، یا ان سے ان کی کوئی کمٹمنٹ ہو چکی ہے کہ بھئی آپ کو ہم نے ہر حال میں چاہے کچھ بھی کرنا پڑے، ہم نے
کتنوں کو بھی ڈیفر کرنا پڑے کسی بھی بہانے سے تو ان کو ڈیفر کر کے آپ کو ہم ہر حال میں گریڈ 90 سے 20 میں پروموٹ کروائیں گے۔ تو یہ جو ہے جو میں نے نمبر بتائیں سیریل نمبر، میں نام نہیں دوں گا، نام مجھے معلوم ہے، 38، 39 اور 43، ان پر خود آئی جی کہتے ہیں، ذرائع کا کہنا ہے، پولیس ذرائع کا میڈیا رپورٹس کے مطابق کہ ان پر جو ہے 38، 39 اور 43 پر جو ہے وہ اتفاق ہو چکا ہے دونوں آئی جیز کے مابین، اور کہا جاتا ہے کہ چیف سیکریٹری جو دونوں ہیں سندھ اور بلوچستان کے، انہیں بھی شامل کر لیے گا، اور سب سے بڑھ کر جو ہے خود سیکریٹری اسٹیبلشمنٹ یعنی ڈاکٹر انعام اللہ داریچ جو کہ وہاں پر پوسٹ ماسٹر کا کردار ادا کرتے ہیں، لیکن انہیں بھی جو ہے اعتماد میں لیا گیا ہے کہ ضرورت پڑنے پر وہ بھی اپنا ووٹ جو ہے وہ ان کی جولی میں ڈال سکتی ہیں، تاکہ یہ جو امیدوار ہیں یہ ہر حال میں جو ہے اس سلیکشن بورڈ میں انہیں 90 سے 20 میں یعنی انہیں ڈی آئی جی تو بنوانا ہی بنوانا ہے، چاہے کتنے ہی دوسرے جو ہے مستحقین کے حق پر ڈاکہ ڈالنے کی نوبت یا ضرورت ان معزز ترین ممبروں کو پیش آئے، وہ کر گزریں گے انہیں پروموٹ کروانے کے غرض سے۔ یہ تو 90 سے 20 کے لیے۔ اب 20 سے 21 کے لیے کیا گورکھ دھندا انہوں نے تیار کیا، وہاں کس کس پر اتفاق ہوا ہے؟ ناظرین وہاں لمبی چوڑی لسٹ ہے۔ اچھا اتفاق یہ ہے کہ وہاں بھی جو ہے جن کو فیور دینی ہے وہ آخر میں ہے، شروع میں نہیں ہے۔ وہاں پر جو لسٹ ہے 45 پہ ختم ہو رہی ہے، اور جن کو انہوں نے پروموٹ کرنا ہے یہ پروموٹ کرنا ہے ان پہ جس میں اتفاق ہو چکا ہے کہ ہم نے اس پہ یک زبان ہو کر کہنا ہے کہ یہ صحیح ہے، اور اس سے پہلے والوں پر ہم نے چھری پھیرنی ہے۔ یہ ہے 32، 33، 36، 37، 41، 42، یعنی کتنے آخر کے کہ ان کا اگر میرٹ پر ہوا تو یہ کسی بھی صورت میں ان کا پروموشن 20 سے 21 میں نہیں ہو سکتا۔ انہی میں سے وہ خوش نصیب شامل ہیں جو کہ جنہیں اندھا یقین ہے کہ وہ 20 سے 21 میں نہ صرف چلے جائیں گے بلکہ وہ تو ایڈیشنل آئی جی کراچی بھی بن جائیں گے۔ اب اندازہ لگاؤ یہ کس قسم کا پرچہ ہونے جا رہا ہے، یہ کس قسم کا امتحان ہے، یہ کس قسم کی جانچ پڑتال ہے، یہ کس قسم کا میرٹ ہے، یہ کس قسم کی شفافیت ہے کہ امتحان دینے والوں کو پتہ چل گیا کہ ہمارا نمبر کیا آ رہا ہے، ہم کن نمبروں سے کامیاب ہو رہے ہیں، یہاں تک پتہ چل چکا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اس سے اگلی جو ان کی کاوشیں اس کے حصول کے لیے بھی انہوں نے ابھی سے باغ دوڑ شروع کر دی۔ تو اب میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ تو خود بورڈ کی شفافیت پر بھی سوالیہ نشان بن جائے گا، جس طریقے سے میں اس وقت پریڈکشن کر رہا ہوں خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کے حوالے سے، اور خود اپنے نمائندہ خصوصی قیامت گل کی معلومات کو مدنظر کر میں یہ اس وقت دعویٰ کروں کہ ان امیدواروں پر جو ہے جملہ اتفاق ہو چکا ہے بورڈ کے معزز ترین ممبروں کے مابین۔ دیکھنا یہ کہ وہ اپنے اس مقصد میں اپنے شیڈول کے مطابق کامیاب ہوتے ہیں یا کہ انہیں دوسرے جو ہے ممبروں کی مزاحمت کا یا مخالفت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جو کہ ہر فیصلہ میرٹ پر کرنے کے عادی ہیں۔ دیکھنا یہ کیونکہ ہمیشہ سے یہ سلیکشن بورڈ میں جو ہے سازشیں جو ہے وہ سندھ کے ممبروں کی طرف سے کی جاتی رہی، بلکہ ان بورڈوں میں جو ہے سازشوں کا جو ہے وہ عمل دخل یا پھر بوگس رپورٹوں کو بنیاد بنا کر مخالفین کو ڈیفر کرنے کی ایک طریقے سے روایت جو ہے وہ سندھ کے ممبروں کی جانب سے ڈالی گئی، جس کا سب سے بڑا اور زندہ ثبوت جو ہے وہ ڈاکٹر کامران فضل کا ڈیفر کرنا ہے۔ یہ روایت جو ہے ڈالنے کا صحرا ہی جو ہے سندھ پولیس کے بدعنوان اور سازشی جو ہے سابقہ آئی جیز کے سر جاتا ہے، اور اسی روایت کو لے کر انہی کے سازشوں کے نتیجے میں جو آؤٹ آف ٹرن پروموشن پا چکے تھے وہی اس وقت بدقسمتی سے ممبر بن چکے ہیں، اور وہ اسی روایت کو لے کے اس وقت آگے چل رہے ہیں، اور دوسروں کو پروموٹ کرنے کے لیے جو ہے چور راستے کو اپناتے ہوئے جو ہے مستحقین کو جو ہے وہ ڈیفر کرنے کی اس وقت
पूरी तैयारियां कर चुके हैं। देखना यह कि 3 अगस्त को वो क्या गुल खिलाने में कामयाब होते हैं। चलते हैं प्रोग्राम का हमारा जो अगला सिलसिला सवाल का, लेकिन उससे पहले मैं कहूँगा अगर आप लोग चाहते हैं कि इसी तरीके से हक व सदाकत का सफ़र हमारा ये जारी व सारी, तो प्लीज़ बराए मेहरबानी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। उसके साथ साथ अपने कमेंट्स जो है वो ज़रूर हमें भिजवाएं कि मेरी डायरेक्शन या मेरी जो नुमाइंदा खसूसियों की डायरेक्शन है वो सही सिमत पर है या कि गलत सिमत पर, ताकि मैं अपनी इस्लाह कर सकूं। अब इत्तला ये मिली है नाजरीन के मंजूर कादर काका, एक करप्शन का बेताज बादशाह, दुबई फरार हो चुका था गिरफ्तारी के डर से, अब वापस आ गया है। आ गया है, लाया गया है, बुलाया गया है या कुछ और इसके मकासद गिरफ्तार हो चुके हैं। ये सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के डीजी रह चुके हैं। अरबों रुपयों की इन्होंने करप्शन की, ये चाइना कटिंग हो या दूसरे गैर कानूनी जो है प्लाटों की अलॉटमेंट हो, बहुत बड़ा इन्होंने मेगा करप्शन में ये मुलविस रहे हैं। कहा यह जाता है कि इन्हें बुलाया गया है। अब गिरफ्तारी इसकी रिवायती गिरफ्तारी नहीं है, ये सियासी गिरफ्तारी है। कहा जाता है कि इन्हें लॉन्ड्री में भिजवा कर इन्हें क्लीन किया जा रहा है, इन्हें धुलवाया जा रहा है, इनके करप्शन को इनसे दूर किया जा रहा है, क्योंकि इन्हें एक इंतहाई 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 अहम तरीन मनसब जो है वो केक की तरह से जो है प्लेट में रखकर पेश की जाने वाली है। कहा जाता है, 100% मुझे यकीन नहीं है, लेकिन कहा यह जाता है, इतलात हैं, खुद पीपल्स पार्टी के काबिल एतमाद ज़राए कहते हैं कि उन्हें सिंध का निगरां वजीर आला बनाया जा सकता है। ये बहुत बड़ी खबर है, पता नहीं ये सही होती, लेकिन खबर इस वक्त यही है कि निगरां वजीर आला उन्हें बनाया जा रहा है। उसी मकसद के तहत जो है उनकी कुर्बानी ली गई है और उन्हें जो है वो गिरफ्तार, रज़ाकाराना उसकी गिरफ्तारी हुई है। देखना ये कि वो कब रिहा होते हैं, कब और किस तरह से उन्हें क्लीन चिट मिलने जा रही है। अब जो हमारा अगला एक अहम तरीन खबर है, बलूचिस्तान के आईजी अब्दुल खालिक शेख सिंध के आईजी बनते हैं या नहीं बनते हैं, लेकिन कहते हैं, ज़राए का कहना है, हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राई का ये कहना है कि जब से उनकी ये खबर उड़ी है कि उन्हें जो है आईजी सिंध बनाया जा रहा है, कराची का एक थाने का एसएचओ मिस्टर तनूली जो है वो, उन्होंने तो कहते हैं कि खुशियों से बंगड़ों पर बंगड़े डालने का सिलसिला शुरू कर दिया है। ये उनके मुखालिफिन भी कहते हैं, उनके नाकिदीन भी कहते हैं, उनके दोस्त भी कहते हैं। हल्का अहबाब की जाने से जो रिपोर्टें हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राई तक पहुंची, कहने वाले कहते हैं कि वो बहुत ज़्यादा खुश है और उसने कह दिया कि अगर वो आईजी बन के, तो समझो कि मिनी आईजी मैं हूँ, जिसको जो पोस्टिंग करवानी है, डीएसपी लगना है, एसएसपी लगना है, एसएचओ लगना है, वो उनसे राब्ता करें। इस पर जो हमारे नुमाइंदा खसूसी ने इस पर जब तहकीकात की, रिसर्च किया कि ये मामला है क्या, तो पता चला कि इसमें तो काफ़ी हद तक सदाकत है। खुद उनके रुफाका कहते हैं कि भाई वो तो यानी कि एक अरसा दराज से जो है किचन चला रहे हैं, एसएचओ मौसूफ उनका, बड़े साहब का, जो कि आईजी सिंध बनने वाले हैं इतलात के मुताबिक। कहा यह जाता है कि जब आईजी थे यहाँ पर सिंध में शाहिद नदीम बलोच, उस वक्त जो है सीसीपीओ कराची जो थे शाहिद हयात मरहूम थे, अब्दुल खालिक शेख डीआईजी साउथ थे, वकार तनूली साहब जो है ये एसएचओ सिविल लाइन थे। इतला ये मिलती है कि एक होटल है जो पहले कभी शेराटन के नाम से मशहूर था। ये होटल जो है शेराटन के नाम से ये मशहूर था और ये होटल पर जो है वो एक छापा पड़ता है। मूविंग पिक नाम का होटल है। उसके किसी कमरे में खेपियों के बारे में इतला थी कि वहाँ बड़े पैमाने पर बाकायदगी के साथ जुआ चलता है और करोड़ों की हार जीत यहाँ पर होती है। एक दो जुआरी नहीं बल्कि 50-50, 60-60, 100-100 जुआरी जो है क्वीन साइज के कमरे में जुआ खेलते हैं। करोड़ों का जुआ होता है, दिन रात जुआ चलता है, शराबें चलती हैं और मुजरे होते हैं। ये इतलात जब मिलती है खुद शाहिद हयात मरहूम सीसीपीओ कराची को, तो उसके बाद एक छापामार पार्टी तश्कील दी जाती है। उस छापामार पार्टी में जो है खुद कहते हैं कि
اس وقت کے جو ہے وہ ایس ایچ او جو ہے ادریس عالم بنگش ہیں، کارادر کے ایس ایچ او ہوتے ہیں، ظفر ڈی ایس پی اور ڈی ایس پی زاہد، یہ تمام پولیس پارٹی جو ہے وہاں چھاپا مار کے وہاں سے 40-45 لوگوں کو گرفتار کرتی ہے اور کہتے ہیں کہ کوئی 15-20 لاکھ روپے کی داؤ منی وہاں سے ریکور کر کے لاتے ہیں۔ وہ رپورٹ دیتے ہیں اپنے ایڈیشنل آئی جی کراچی یعنی سی سی پی او شاہد حیات مرحوم کو، اور ان کی رپورٹ کے نتیجے میں جو ہے با اثر موزور ترین ایس ایچ او سول لائن وقار تندوری کو اس وقت سسپینڈ کر دیا جاتا ہے۔ اب کہتے ہیں جس کا باپ زندہ ہو تو اس کو اکرم آرائیں کون کہہ سکتا ہے۔ اب اس آرڈر کی سیاہی بھی خوش نہیں ہو پائی تھی کہ اثر و رسوخ استعمال کر کے جو ہے خود اس وقت کے ڈی آئی جی ساؤتھ اور مستقبل قریب کے آئی جی سندھ عبدالخالق شیخ نے کھڑے کھڑے نہ صرف ان کو بحال کرا دیا اور ان کو فریئر تھانے کا ایس ایچ او لگوا دیا، فریئر تھانے کا، جہاں اس وقت بھی موصوف جو ہے فریئر تھانے کے ایس ایچ او ہیں۔ اندازہ لگائیں کہ اس بات کو جو ہے کئی سال گزر چکے ہیں، 5 سال گزر چکے ہیں، میرا خیال ہے زیادہ ہو گیا ہوگا، مسلسل جو ہے فریئر تھانے میں اسی دور سے ایس ایچ او چلے آ رہے ہیں۔ وہ جو اس وقت ڈی آئی جی تھے وہ آئی جی بلوچستان بھی رہے، اس سے پہلے جو ہے وہ آئی بی میں بھی رہے اور دوسری جگہوں پر بھی فرائض سر انجام کو، اب آئی جی بن کے آ رہے ہیں اور ان کے ہاتھ کا لگایا ہوا پودا جو ہے بدستور فریئر تھانے کے ایس ایچ او کے سے فرائض سر انجام دے رہا ہے۔ اگر وہ ان کے اپنے مہربان کے آمد کی خوشی میں بنگڑا نہ ڈالے تو کیا کرے، اس کا حق بنتا ہے اسے ڈالنا چاہیے۔ بہت بڑا احسان جو ہے وہ اس وقت کے ڈی آئی جی اور آج کے آئی جی بلوچستان نے ان پر کیا تھا کہ انہی کے بدولت جو ہے وہ مسلسل کئی سالوں سے ایس ایچ او فریئر کیسز سے اپنے فرائض سر انجام دیتے چلے آ رہے ہیں، اور اب یقیناً جب اگر آئی جی عبدالخالق شیخ آئیں گے تو ان کی قوت میں اس سے پہلے سے بھی زیادہ اضافہ ہو جائے گا، کیونکہ انہوں نے اپنا ناطا، اپنا رشتہ، اپنا تعلق عبدالخالق شیخ سے سندھ میں پوسٹنگ ہونے نہ ہونے کے باوجود برقرار رکھا، اور ان کی اشاروں پر جو ہے وہ ان کی فرمائشیں، ان کی خواہشیں، ان کی درخواستیں پوری کرتے چلے آ رہے ہیں۔ یہی ان کا کمال ہے، اور اسی کمال کے نتیجے میں وہ ہر طرح کے انعامات، ہر طرح کے کرامات، ہر طرح کے پوسٹنگ کے جو ہے وہ مستحق ہیں۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب چلتے ہیں، ہمارا جو پروگرام کا اگلا حصہ ہے، آج ہم نے پروگرام میں بات کی تھی کہ کسٹم والوں کے لیے خوشخبری، لیکن پہلے میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ ایک پشتو فلموں کے اداکار ہوا کرتے تھے آصف خان، پشتو کی دوسری فلم تھی در خیبر، غالباً وہ اس کے ہیرو تھے۔ انہوں نے ایک فلم بنائی تھی اردو میں، کالا دندہ گورے لوگ۔ اب یہ کسٹم والے کیا ہے؟ وردی دیکھو سفید ہے ان کی، چکنی وردی ہے دودھ کے کلر والی، اور کارنامے توے سے زیادہ کالے، کوے سے زیادہ کالے۔ یہی ہمارے پروگرام کا موضوع ہے کہ کالا دندہ گورے لوگ وردی کے حساب سے۔ اب پروگرام شروع کرنے سے پہلے جو ہے میں توجہ چاہوں گا، یہ تصویر تو آپ لوگ اس وقت اسکرین پر دیکھ ہی رہے ہیں، یعقوب ماکو یہ چیف کلکٹر ہیں۔ ہمارے بہت سارے دوست جو ہیں وہ کلکٹر، ڈپٹی کلکٹر کے عہدے پر کام کر رہے ہیں، کراچی میں بھی، لاہور میں بھی، اسلام آباد میں بھی، اور کوئٹہ میں بھی۔ کوئٹہ میں جو ہیں وہ تو نام میں لے لیں، ان کا کیا نام ہے، عمر شفیق۔ بڑا ان کا اصرار تھا مجھ سے اور میرے نمائندہ خصوصی سے کہ ان کی خبروں کو بھی شامل کیا۔ میں ہمیشہ اگنور کرتا تھا کہ میرے پاس جو ہے میرا یہ ٹاپک نہیں تھا، پولیس کی خبریں اتنی بہت ہوتی کہ ہمارے پاس جگہ ہی نہیں ہوتی۔ لیکن جب بہت اصرار بڑھ گیا اور اب حالیہ ایک میگا کرپشن جب سامنے آیا تو مجھ پر دباؤ پڑا دوسروں جگہوں سے بھی کہ بھئی آپ انہیں بھی جگہ دیں، ان کے لیے جگہ نکالیں۔ یہ بھی بہت بڑی کرپشن ہے، اور بہت بڑا کرپشن، اور بڑے لوگ اس میں انوالو ہوتے ہیں۔ اگر آپ ان کی بھی سیاکاریاں بے نقاب کرو گے تو نہ صرف آپ کی دیکھنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہو جائے گا بلکہ لوگوں کو اس سے بہت فائدہ ہوگا، اور جو کسٹم کے ایماندار، دلیر اور باہمت افسران ہیں ان کو بھی ایک طریقے سے ان کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ آپ جس طریقے سے ان کے پشت پر کھڑے ہوں گے تو انہیں اپنے کام میں اور بھی آسانیاں پیدا ہو جائے گی۔ جس طریقے سے آپ سندھ پولیس کو جو ہے وہ اس وقت بالکل جو ہے وہ ننگا کر رہے ہیں، کس طریقے سے آپ جو ہے وہ بالکل ایکس رے کی طرح سے ہر چیز کو آر پار آپ دکھا رہے ہو ٹرانسپیرنسی
के तरीके से। इसी तरीके से अगर आपने कस्टम को भी बिल्कुल बेनकाब किया तो कस्टम पर आपका ये बहुत बड़ा एहसान होगा। आधा सच और आधा झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं, जिस तरह दूसरे लोग करते हैं। आप हमेशा जो है वो सच्चाई के अलंबरदार रहें, तो लिहाजा आप कस्टम पर भी बात करें। तो ये अब जो वहाँ से आज जो थोड़ी बहुत मालूमात मिली है, कल एक दो दिन से मैं इंशाल्लाह उस पर ज़्यादा वर्क करूँगा। कुछ खबरें आ रही है कस्टम इंटेलिजेंस की, कुछ बहुत ही मेगा किस्म के करप्शन, इसमें बड़े बड़े लोग मुलविस है, सियासतदान, उस पर मैं काम करूँगा, उसको मैं मंजर आम पर लाऊंगा। लेकिन याकूब माको साहब, मैं आपकी तवज्जो इसलिए चाह रहा हूँ कि आप इंतहाई ईमानदार, दयानतदार और उसूल परस्त कस्टम अफसरों में आपका शुमार होता है। आपकी ख्वाहिश है कि आपकी जो कस्टम है वो अपनी वर्दी की तरह से बिल्कुल साफ सुथरी हो जाए, ये आपकी ख्वाहिश है, इसका मुझे अंदाज़ा है। और मैं इस आपकी ख्वाहिश की तकमील में जितना मुझसे हो सका अपना कांधा देने की कोशिश करूंगा, बशर्त ये कि आपकी जानिब से जो खबरों का सिलसिला है वो इसी तरीके से उसकी आमद होनी चाहिए। और हमारी खबरों पर जो है आपकी जानिब से मैं कार्रवाइयों का मुंतज़िर रहूंगा। और मुझे उम्मीद है कि आप उस पर अपनी इंक्वायरी करवाने के बाद, तसल्ली करने के बाद, ऐसे जो है मुंहजोर बिगड़े हुए हरामखोर कस्टम अफसरों को यकीनन आप निशाने इबरत बनवाने में अपना किरदार अदा करेंगे। आज हम बात करेंगे सबसे पहले अजहर मलिक। ये अजहर मलिक जो है, ये कहते हैं कि कुछ अरसा कबल इन्होंने जो है वो गुलबई के इलाके से कोई 55 मिलियन मालियत के जो है वो स्मगल शुदा टायर, जो वफाकी वजीर ख़जाना जो है उस इसहाक डार के अपने या उनके किसी इंतहाई करीबी रिश्तेदार के बताए जाते हैं, उनको इन्होंने जब्त किया था, पकड़ लिया था। मुकदमा जो है, इनका जो मुकदमा होता है कस्टम का, उसे कुछ और लफ्ज़ कहते हैं, FIR नहीं कहते हैं, बल्कि उन्हें DR कहते हैं। इन्होंने DR कर दिया था। अब यही इनका जुर्म बन चुका था। इसी जुर्म के नतीजे में जो है इन्हें सस्पेंड कर दिया था पूरे 4 महीने के लिए, कोई सर्विस नहीं थी। अब आज की तारीख में कहते हैं कि इन्हें बहाल करके जो है इन्हें जो है वो उस्मान बाजवा नहीं, इनकी पोस्टिंग कर दी गई है खुद तारिक की जगह पर। एंटी स्मगलिंग स्क्वाड का जो है वो इन्हें सरबरा बना दिया गया है उस कार्रवाई पर जो इन्होंने टायर पकड़े थे इनाम के तौर पर। लेकिन कहा यह जाता है कस्टम के जराये कि ये खुद भी कोई अच्छी शोहरत के मालिक नहीं है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये भी जो है मुबैना तौर पर बिलवास्ता बराह रास्त जो है ये करप्शन में डूबे हुए हैं। बहुत ज़्यादा करप्शन ये करते हैं, ये कहना है जराये का। अब ये कहा जा रहा है कि तारिक और यावर अब्बास जो कि इस वक्त FIA की कस्टडी में है, उनके बयान की रोशनी में जो है वो एक तो साकिब सईद जो है कलेक्टर हैं, उस्मान बाजवा है, और ख़ुद आमिर थीम, इनके नाम जो है वो एग्जेस कंट्रोल लिस्ट में शामिल कर दिए गए ताकि ये मुल्क से बाहर भागने में कामयाब ना हो सके। इन तीनों की भी जो है गिरफ्तारी का पूरा पूरा इम्कान है। दरअसल तारिक और यावर अब्बास के लिए जो उनकी असल जो टीम थी, जो उनके लिए काम करती थी, जो उनके लिए ये करोड़ों रुपए जो है इसकी कलेक्शन करते थे ईरानी डीजल के टैंकर से, चालिया से, और दूसरा जो भी स्मगलिंग होता था, ये करने वाले जो थे ये हैं एक तो कांस्टेबल शमरोस, एक है PO चौधरी शहबाज, एक है PO तैयब तारिक। ये ग्रेड 16 के हैं। इनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है और इनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। कहा जाता है कि तैयब तारिक के घर पर जब छापा मारा FIA ने, तो उनकी मुखबरी इतनी ज़्यादा थी कि FIA से ही किसी ने उनको इतला दे दी कि भाग जाओ, तुम्हारे बंगले पर छापा पड़ने वाला है। इस इतला पर जो है उन्होंने भागते चोर की लंगोटी हाथ आए के मिसदाक जो है 3 बड़ी गाड़ियां सुजुकियां जो है भरकर सामान अपने बंगले से निकलवाया। कहने वाले ये कहते हैं कि उनके बंगले में जो है 30 लाख US डॉलर और तकरीबन 1 लाख जो है करेंसी थी खुद UK की, वो पौंड जो है वो ले जाने में कामयाब हो गए। दूसरा स्मगलिंग का दूसरा सामान था, और जेवरात या सोने की ईंटें जो हैं वो भी
कहने वाले कहते हैं कि 10 किलो से ज़्यादा सोना जो है वो गिरफ्तारी से पहले जो है तैयब तारिक जो है वो वहाँ से निकलवाने में कामयाब हो गए। अब देखना ये कि इनके खिलाफ जो है वो FIA कोई कार्रवाई करती है या कि मुबैना तौर पर जो है वो इनसे जुगाड़ करके लेन देन करके इन्हें जो है वो दानिस्ता जो है वो मफरूर रखने में कामयाब होती है। खुद कस्टम के ज़राए का ये कहना है कि FIA का एक अफसर जो है वो उनसे राब्ते में है और मामलात तय कर रहा है, ख़ास तौर पे करप्शन के। अब वो अफसर कौन है गरचे मुझे मालूम है, लेकिन मैं उसका अभी इस वक्त इस स्टेज पर नाम नहीं लूँगा जब तक कि कोई ठोस शवाहिद जो है वो हमारे पास नहीं आते। लेकिन अब ये सिलसिला जो है वो इस वक्त आगे बढ़ चुका है। अब साकिब सईद कलेक्टर हैं, उस्मान बाजवा जो है ये खासुल खास थे ये हैं, और आमिर थीम को जो है ये इसाक डार की जगह उस्मान बाजवा की जगह पर लगा दिया गया था। लेकिन यहाँ इनकी जब पोस्टिंग हुई, ये इनको पोस्टिंग की थी अप्रेजमेंट डिपार्टमेंट के ये कलेक्टर थे, वहाँ से इन्हें जो है फिर उस्मान बाजवा की जगह लगा दिया गया। लेकिन कहते हैं कि इन्होंने यहाँ पर भी आकर जो है फिर करप्शन की जो है वो एक तरीके से कहते हैं मुबीन तौर पर अंधी मचा दी थी। इस पर क्या है, इस पर भी आगे चलकर हम अपने प्रोग्राम में जो है वो डिटेल से बात करेंगे। ये था आज का हमारा प्रोग्राम जिसमें हमने कस्टम की खबर को जो है ख़ास तौर से शामिल किया। जाते जाते एक खबर और भी शेयर करता चलूँ। कहता है ना कि अल्लाह की लाठी बड़ी बेआवाज़ होती है। लियाकताबाद के ASP अयाज हुसैन ने जो है रैंकर्स पर जो है वो ज़मीन तंग कर दी थी। बेतहाशा छापे उन्होंने मारे थे, क्या नाम है, अपने IG को खुश करने के लिए, IG की खुशनुदी हासिल करने के लिए, अपनी मनपसंद पोस्टिंग हासिल करने के लिए, नॉर्थ कराची का SDP बनने के लिए, जो कि एक रैंकर ने उन्हें नहीं बनने दिया। अब उसका बदला जो है फिर उन्होंने रैंकर्स SHOs के थानों पर छापे मारते रहे, लेकिन वो उसमें उनको सजाएं दिलवाते रहे और जिसको नवाजते रहे, ख़ास तौर से जो है वो न्यू कराची इंडस्ट्रियल एरिया थाने के SHO लियाकत हयात को उन्हें वो नवाजते रहे, क्योंकि वहाँ से मुबैन तौर पर इनके किचन चल रहा का उन पर इल्ज़ाम है। अब अल्लाह की लाठी देखें कि कराची में ये वाहिद एक ऐसे PSP हैं जिनका बॉस एक रैंकर है। जैसी रूह वैसे फरिश्ते, यानी इनका जो SP है, जहाँ पर ये खुद एज अ SP काम कर चुके हैं, SP लियाकताबाद, अब उनकी जगह पर जो है मंजूर पंवर जो कि एक रैंकर हैं, वो उनके SP हैं। और ये PSP अफसर होने के बावजूद एक रैंकर को सल्यूट करने के पाबंद हैं, उन्हें सर कहने के पाबंद हैं और उनसे छुट्टी लेने के पाबंद हैं। अब ये होता है कुदरत का इंतकाम कि एक PSP किस तरीके से किसके चौखट पर आकर गिरा है, एक रैंकर के। ये इसको कहते हैं मकाफात अमल, इसको कहते हैं कुदरत का इंतकाम कि एक PSP अफसर बिल आखिर एक रैंकर के चौखट पर झुक गया। इससे ज़्यादा सबक किसी को और क्या दिया जा सकता है उनकी आंखें खोलने के लिए कि रैंकर भी पुलिस का हिस्सा है, रैंकर भी इंसान है, उनसे भी इंसानों की तरह से सलूक करना चाहिए, यही हमारा मज़हब कहता है। लेकिन रैंकर्स को ये जो PSP है ये अपने कदमों की ठोकर समझते हैं, कीड़े मकोड़े समझते हैं। लेकिन कुदरत का इंसाफ देखिए कि उसी PSP अफसर का बॉस जो है एक रैंकर को बना दिया। अब अयाज हुसैन साहब, आप एक रैंकर को सर कहने पर मजबूर हैं, उनको सलूट करने पर मजबूर हैं। ये होते हैं कुदरत का इंसाफ। इसी के साथ इजाजत हूं, अल्लाह हाफिज।